बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। 26वीं आईनी तरमीम के आफ्टर मैथ्स अभी तक ख़त्म नहीं हुए, आफ्टर शॉक्स अभी तक ख़त्म नहीं हुए। इस तरमीम के ख़िलाफ़ मुतफ़रक़ दरख्वास्तें मुख्तलिफ़ फोरम्स पर जा रही हैं। सुप्रीम कोर्ट के अंदर से भी एक आवाज़ उठी थी। जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह, जो दोनों सीनियर तरीन जजेस हैं, उन्होंने भी एक फुल कोर्ट से मुतालबा किया था कि 26वीं आईनी तरमीम के मामले को वहाँ पर लेकर जाया जाए। इसी तरीके से आज हमने देखा मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर, मोहसन दावर, फहमीदा मिर्ज़ा और अख्तर मेंगल ने भी 26वीं आईनी तरमीम को चैलेंज कर दिया है सुप्रीम कोर्ट में। और ये सुप्रीम कोर्ट में दूसरी और मजबूरी तौर पर 8वीं दरख्वास्त है। जिन शिकों को चैलेंज किया गया, इंटरेस्टिंगली 7 नंबर जो शिक है और 14 नंबर, 17 नंबर और 21 नंबर, उसके लिए ये कहा गया है कि इनको गैर आइनी करार दिया जाए। ये तमाम शिकें जो जजेस की तकर्री के मामलात हैं उनसे जुड़ी हुई हैं। सो एक तरह से ये तासुर भी अपनी जगह पर मौजूद है कि जजेस के इस तरमीम को लेकर जिस तरह की बेचैनी या तकसीम का एक तासुर मिलता है, उसको भी सियासी तौर पर इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है। कानूनी तौर पर क्या कोई आईनी तरमीम रिवर्स हो सकती है? क्या उसको मुस्तरद किया जा सकता है? ये एक कानूनी नुक्ता है जिस पे पार्लियामेंट में बैठे हुए लोग और पार्लियामान के जो कवायद व ज़वाबित हैं वो कहते हैं कि जो पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग है वो किसी फोरम पर चैलेंज नहीं हो सकती। लेकिन ये पाकिस्तान है, यहाँ पर ज़ाहिर है हर चीज़ मुमकिनात का हिस्सा है। आज के प्रोग्राम में कुछ इसका जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। दूसरा मामला जनाब, सदर ट्रंप सदर बन गए, गैर मामूली विक्ट्री उनको मिली है। तारीख में पहली बार एक हारा हुआ शख्स दोबारा सदर मुंतखब हुआ है। और अमेरिका में जितने भी अंदाजे थे, जितने भी सर्वे थे, अमरीकी दानिश्वरों, इंटेलिजेंशिया के जो भी तवक्कुआत थे अमेरिका की आवाम से, उसके बरक्स सदर ट्रंप को एक बड़ी बढ़तरी हासिल हुई। सदर ट्रंप के सदर बनने से पहले ही हम देख रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले से एक कैंपेन चला रही थी। उनके सीनियर रहनुमाओं का ये कहना था सदर ट्रंप आएंगे और इमरान खान साहब को वो बाहर निकाल लेंगे। और इसके बारे में जो असल में जो बात थी वो ये थी कि क्योंकि जो बाइडन की इंतज़ामिया ने रजीम चेंज की साजिश की थी, इमरान खान साहब के खिलाफ अदम एतमाद उनके कहने पर आई थी। अब क्योंकि अमेरिका में रजीम चेंज हुआ है तो इमरान खान साहब को भी जो सारा मामला है उसमें अब रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन क्या कानूनी तौर पर इमरान खान साहब की अमेरिका से कोई मदद हो सकती है? जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं, सदर ट्रंप जिस तरह की शख्सियत है, जिस तरह की सियासत करते हैं, क्या वो इमरान खान साहब के लिए आवाज़ उठाएंगे? दूसरी जानब दिलचस्प बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद भी इस मामले पर डिवाइडेड नज़र आती है। एक तरफ वो लोग हैं, यानी कि जुल्फ़ी बुखारी साहब जैसे लोग, जो ये कह रहे हैं कि वो तैयारी कर रहे हैं, अमेरिका जा रहे हैं और ट्रंप की बेटी दामाद से उनकी दोस्ती है और वहाँ पे वो इमरान खान साहब की बाजियाबी की बात करेंगे, मदद मांगेंगे। दूसरी तरफ इमरान खान साहब की अपनी बहन कहती हैं कि ट्रंप हमारे अब्बा नहीं हैं। असद कैसर साहब कहते हैं कि अंदरूनी मामलात में अमेरिका की मुदाखलत को बर्दाश्त नहीं करेंगे। ख़ुद इमरान खान साहब ने भी इस तरह की किसी मुदाखलत के तासुर को रद्द किया है। और उसके बाद जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सियासत है, क्या अमेरिका में आने वाली तब्दीली से उसमें कोई तब्दीली आने का कोई पेश खैमा साबित हो सकता है या नहीं? और 26वीं आईनी तरमीम से भी ज़ाहिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो हैं वो नाखुश है और अब जो दरख्वास्तें सामने आ रही हैं एक तरह से उनका केस मजबूत हो रहा है। तो क्या उनको तवक्कुआत हैं? ये तमाम मामलात हैं जी। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनसे आपका तारुफ करवा देते हैं। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, जो कि एक बड़ा नाम जो है वो जब 26वीं आईनी तरमीम हो रही थी तो जो सबसे नुमाया नाम था वो इनका था उस सारे प्रोसेस में। तो कामरान साहब आपका बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद हैं जी कादर मंदोखेल साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं शौकत बसरा साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा। तीनों का बहुत शुक्रिया। कामरान साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करूँगी। ज़ाहिर है JUI जो है वो इस तरमीम में साथ थी और अब इसको चैलेंज किया जा रहा है। कानूनी तौर पर बताइए कि क्या ये जो तरमीम है ये रिवर्स हो सकती है, स्ट्राइक डाउन हो सकती है? कानूनी पहलू इसका क्या है? देखिए, उसमें आर्टिकल 239(5) है, उसमें तो ये लिखा हुआ है कि कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट चैलेंज नहीं हो सकती है, मगर इसके बावजूद ये चैलेंज हो सकती है, इसमें कोई ममानियत नहीं है अगर वो बेसिक स्ट्रक्चर की, जो दस्तूर का बेसिक स्ट्रक्चर है उसके अगेंस्ट है या बेस कर रही है, किसी बदनीयती पे मबनी है, तो या कोई उसके अनरीजनेबल है, तो इस बात पे फिर भी जो है ना उसमें कोर्ट जो है वो इंटरवीन कर सकती हैं। अच्छा, अदालत के अंदर से भी बात हुई। जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह जो सीनियर तरीन जजेस हैं उनकी तरफ से भी ये लिखा गया था खत के फुल कोर्ट इसको सुने, इस 26वीं आईनी तरमीम का जो मामला इसको देखे। तो आपको लगता है कि इससे भी एक हौसला अफजाई हो रही है जो बाहर से फ्रीकेन हैं, जो सियासी जमातें हैं, सियासी रहनुमा हैं कि इसको चैलेंज कर रहे हैं वो?
اس میں دیکھیے یہ چیلنج ہونی تھی، ان اینی کیس یہ چیلنج ہونی تھی، کیونکہ اس کے اوپر ڈسپیوٹ بیرل موجود ہے، جتنا بھی اس کو ڈائلیوٹ کیا مگر اسٹل اس میں ڈسپیوٹ موجود ہے. تو یہ اچھی بات ہے کہ کورٹ کی چھلنی سے بھی چھل جائے اور اس میں پتہ دیکھا جائے کہ اس میں کوئی ایسی کوئی پرسن اسپیسیفک چیزیں تو نہیں ہیں، یا کوئی ایسی کوئی بدنیتی پہ مبنی چیزیں تو نہیں ہیں، یا کوئی بیسک سٹرکچر پہ تو نہیں ہے. دو کہ مطلب ہم نے کوشش تو کی ہے کہ جتنا اس کو اس میں اس کی تلخی کو کم کیا جا سکے، مگر اس کے باوجود جو ہے یہ کورٹ بھی اگر دیکھ لے تو کوئی اس میں حرج والی بات تو نہیں ہے. لیکن جو اس میں ایک چھوٹی سی بات ہے، جے یو آئی فے اس کو ڈیفینڈ کرے گی کورٹ میں، کیونکہ اس کے بعد جو ضمنی ایجنڈے پہ ترامیم لے کے آئی اور قانون سازی حکومت نے کی ہے، اس پہ جے یو آئی فے نے کہا کہ یہ بدنیتی پر مبنی ہے اور ایک قسم کا دھوکہ ہے. تو اب کیا سٹانس ہوگا جے یو آئی فے کا؟ دیکھیے اس کے بعد جو لیجسلیشن ہو رہی ہے، جو عام لیجسلیشن ہو رہی ہے، وہ درست نہیں ہو رہی ہے، اور حکومت پتہ نہیں اس کی اس پہ کیوں مائنڈ اپلائی نہیں کر رہی ہے. جس گونڈے انداز میں جو حرکتیں ہو رہی ہیں وہ بالکل غلط ہیں، اور ویسے بھی جو چیزیں باور کروائی گئی تھیں وہ نہیں ہوئی ہیں اس کے بعد بھی اس ترمیم کے نتیجے میں. تو صحیح. یقیناً جو ہے وہ غلط ہوا ہے، جو کچھ ہوا ہے وہ درست نہیں ہوا. قادر مند خیل صاحب، جہاں جو تک جی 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 اس کو ڈیفینڈ کر، جہاں آپ نے کہا اس کو ڈیفینڈ کرنے کی بات ہے، اس ترمیم میں 5 امینڈمنٹس ہماری تھی. 5 امینڈمنٹس تو میرا خیال ہے جنہوں چیلنج کرنے والوں نے، مجھے نہیں پتا کہ کسی نے وہ امینڈمنٹس بھی چیلنج کیے یا نہیں کیے. تو میرا خیال ہے کہ وہ چیلنج نہیں کی ہوں گی. اگر کیے ہیں اگر تو ایسی پوری ترمیم کو انہوں نے لکھ دیا کہ غلط ہے، تو وہ اس میں بتانا پڑے گا کہ یہ 5 امینڈمنٹ جو ہماری ہیں وہ کس طرح سے غلط ہے. صحیح. باقی رہ گئی دوسری امینڈمنٹس، وہ لوہار جانے انگار جانے. قادر مند خیل صاحب، انٹرسٹنگلی جو آج درخواست ہے اس میں جو زیادہ شکیں چیلنج کی گئی ہیں، شک 7، 14 اور 17 اور 21، وہ ساری کے ساری شکیں جو ہیں وہ عدالتی جو معاملات ہیں، ججز کی تقرری ہے سپریم کورٹ میں بھی اور ہائی کورٹس میں بھی، اور جو باقی ججز کا جو عدلیہ کا سٹاف ہے اس حوالے سے ہے. تو اس میں ایک طرح سے یہ تاثر بھی کیا لیا جانا چاہیے کہ ججز کو اور عدلیہ کو بھی اس پہ پارٹی بنانے کی، یا پولیٹیکلی ایک موٹیویشن اس کے پیچھے ہے کہ شاید عدلیہ میں ایک، جیسے کامران صاحب بھی کہہ رہے ہیں، میں محتاط لفظ استعمال کرنا چاہتی ہوں کہ ڈسپیوٹ تو تھا، ظاہر عدلیہ کے اندر بھی ڈسپیوٹ تو ہے، تو شاید اس کو ایکسپلائٹ کرنے کی بھی ایک کوشش ہے. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ بحیثیت قانون کے طالب علم، آپ اگر قائد اعظم مزار کی زمین پہ بھی دعویٰ کر لے تو کورٹ آپ کو سنتی ہے. نمبر 1 بات، کوئی بھی درخواست آتی ہے کورٹ ضرور سنتی ہے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. لیکن اسمبلی کے رولز 9 یہ کہتے ہیں کہ کوئی چیز اسمبلی کے پروسیڈنگ کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتے، اور کامران مرزا صاحب نے ایک اور سیکشن کا بھی حوالہ دیا ہے اسی امینڈمنٹ کے تحت. نمبر 1 بات. دوسری بات، کامران مرزا صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ بیسک سٹرکچر کے خلاف تو نہیں ہے، کورٹ یہ دیکھے گی. ضرور بالکل یہ بات بھی ہے کہ بیسک سٹرکچر کے خلاف تو نہیں ہے. ہاں، ایک جج صاحب جو چیف جسٹس بن رہا ہو اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ میری حق تلفی ہوئی ہے، تو وہ ضرور اس کا بھی مدعا اپنی جگہ پہ. لیکن یہ کہنا خط میں کہ یہ ساری چیزیں آپ سن لیں، یہ فرمائشی پروگرام ختم ہو گئے. اس وجہ سے ختم ہو گئے کہ یہی جج صاحب ہے وہ اپنی چیف جسٹس کی کمیٹی کو نہیں مانتا، وہ صدر پاکستان جو سپریم کمانڈر ہے جو وزیر اعظم کی ایڈوائس پہ آرڈر جاری کر اس کو نہیں مانتا، اور یہ کہہ کے کہ یہ ساری فل بینچ کے سامنے رکھو تب میں اس کو مانوں گا. اور اپنی دو جو کولیگ ججز ہے جن کے اختلافی نوٹ سے بھی انہوں نے سخت برہمی کا اظہار کیا ہے اور بلکہ تضحیق آمیز الفاظ ادا کیے ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ بھی غلط ہے اور یہ بھی غلط ہے. ایک جج صاحب کو اتنا غصہ ہے اور وہ غصے کی وجہ سے نہ تو استعفیٰ دے رہے اور یہ کہتے ہیں، یہ مجھے جو لگ رہا ہے وہ یہ سمجھ رہے نہ یہ سپریم کورٹ کو میں چلنے دوں گا، نہ یہ وہ تو نہیں ہوتا ہے وہ جو فٹ بال یا کرکٹ کی جو کوئی کھلاڑی ہوتا ہے وہ کہتے ہیں نہ تو میں ٹیم سے باہر جاؤں گا نہ تم لوگوں کے لیے دوں گا. یہ تو وہی رویہ ہے. اچھا، میں شوکت بسرا صاحب کی طرف بھی یہی سوال لے کے جاؤں گی، لیکن آپ نے جو بات کی کامران صاحب، کیا آپ کو بھی لگتا ہے ایسا ہی رویہ ہے، نہ کھیلوں گا نہ کھیلنے دوں گا؟ کیونکہ اپیرنٹلی تو بہت سارے لوگوں کو لگ رہا تھا وہ استعفیٰ دے دیں گے. میں کیا کہتا ہے وہ ذرا بتا دو، نہ کھیلتا ہے نہ کیا ہے. اچھا ٹھیک ہے، میں ذرا کامران صاحب سے بھی اس پہ رائے لے لوں. کامران صاحب، اصل میں گورنمنٹ کی خواہش جو بات سوچیں جو ہے وہ خواہشات کے تابع ہوتی ہیں. تو خواہش یا سوچ یہ تھی
کہ شاید جو ہے نا وہ کوئی 2-3 جج جو ہے نا وہ ریزائن کر جائیں گے، اور مگر وہ انہوں نے فیصلہ کیا. ظاہر ہے جو کسی سروس میں ہے، جوڈیشل سروس میں ہے، یہ اس کا آپشن ہے کہ وہ ریزائن کرتا ہے یا نہیں کرتا. تو خواہش یا سوچ یہ تھی کہ 2-3 لوگ ریزائن کر جائیں گے اور کوئی آسانی گورنمنٹ کے لیے پیدا ہو جائے گی، مگر وہ نہیں، انہوں نے ریزائن کرنے کا آپٹ کیا. تو صحیح. ہاں اب تو یہ اچھا مشکل ہے. صحیح. شوکت بسرا صاحب، 26ویں آئینی ترمیم پہ پاکستان تحریک انصاف نے 2 حکمت عملیاں جو ہیں ان کا الگ الگ اعلان کیا تھا. ایک تو آپ لوگوں نے کوئی احتجاج کرنا تھا، ایک آپ نے وکلا تحریک کو بیک کرنا تھا. نہ وہ وکلا تحریک چلی، اور ظاہر ہے آپ نے عدالتی فورم سے بھی رجوع کیا ہوا ہے. بہت ساری درخواستیں آ رہی ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاملہ ریورس ہو سکتا ہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ جس اصول پہ پاکستان تحریک انصاف کھڑی، آپ کہتے ہیں یا آفریدی صاحب ہمیں دل سے قبول ہے، لیکن اصول یہی ہونا چاہیے تھا کہ جو سینئر ترین جج تھے ان کو بننا چاہیے تھا؟ تنزیلہ مظہر، یہ جو 26ویں ترمیم ہے، ہم اس کو غیر آئینی ترمیم سمجھتے ہیں جو غیر آئینی طریقے سے کی گئی ہے. فارم 47 کی پارلیمنٹ جو کہ اسٹیبلشمنٹ نے بنائی ہے، ہمارا اور مولانا فضل الرحمان صاحب کا اس بات پہ اتفاق ہے. اور ایسی پارلیمنٹ جس کا وزیر اعظم جعلی ہو، جو خود ہارا ہوا ہو، جس کے تمام سوائے 17 سیٹوں کے تمام ایم این ایز جو حکومتی ایم این ایز ہیں وہ 50-50 60-60 ہزار ووٹوں سے ہارے ہوئے ہوں، اور وہ پارلیمنٹ جو ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اغوا کرنے کے بعد ترمیم کرے، وہ پارلیمنٹ جو نامکمل ہو، سینٹ نامکمل ہو. تو اس حوالے سے بالکل ہمارا موقف کلیئر ہے کہ ہم نے اس کو چیلنج کیا ہے، ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے. اور انشاءاللہ یہ ہمیں یقین ہے کہ موجودہ عدلیہ سے ہمیں ریلیف ملے گا. اگر نہ ملا تو 2025 میں جب عمران خان صاحب ملک کے وزیر اعظم ہوں گے، ہم ان تمام غیر آئینی ترامیم کو ختم کر دیں گے. اچھا، آپ دوسری کو بات جی جی آپ کا سوال ہے کہ وکلا تحریک، دیکھیں وکلا تحریک ایک الگ ہے، اس کا تحریک انصاف سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہاں، تحریک انصاف عوامی طور پر ہم لوگ عوام میں پہلے بھی ہیں. اب ہم نے فائنل راؤنڈ کے لیے کال دے دی ہے. ہمارا کل سوابی میں جلسہ ہے، اس کے بعد ہم لائحہ عمل کے اعلان کریں گے، اور وہ لائحہ عمل بالکل آخری کال ہوگی، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے، اور وہ دور بھی نہیں ہوگی، وہ نومبر کے مہینے میں ہی ہوگی. اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ یہ جو جعلی نظام، جعلی حکومت، جو صرف اور صرف اس کو بچانے کے لیے ہماری عدلیہ پر حملہ کیا گیا ہے، ہمارے آئین پر حملہ کیا گیا ہے، پاکستان کی سالمیت پر حملہ کیا گیا ہے، صحیح. انشاءاللہ یہ حکومت جو ہے اپنے انجام کو پہنچ جائے گی. اور ویسے بھی میں نے آج ایک سنا ہے، بڑا ذرائع جیسے آپ کے ذرائع ہوتے ہیں، آج سنا ہے کہ یہ جو فارم 47 کی جعلی حکومت ہے، انہوں نے اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے جو بائیڈن انتظامیہ سے اور امریکی اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ کیا ہے، اور ان سے کہا ہے کہ بتائیں اب ہمارا کیا کرنا ہے. تو اچھا آگے سے سنا اچھا اسٹیبلشمنٹ، یہ اگلا سوال ہے، یہ اگلا سوال ہے. نہیں آپ یہ کہانی روک دینا، آپ سسپینس ختم کر دیں گے. اگلا سوال ہی یہ ہے، اگلا ٹاپک یہ ہے. 1 منٹ، 26ویں آئینی ترمیم پہ آپ کا نقطہ آ گیا. میں ایک جو اس پہ نقطہ ہے کامران صاحب، کیونکہ آپ کا اسی صوبے سے تعلق ہے، جو آج درخواست دی اس کے بعد میں رہنماؤں کی گفتگو سن رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ ایک صوبے کی نمائندگی ہی نہیں ہے اور اس کے بغیر ترمیم ہو گئی ہے. کیا ایسا ہے کہ خیبر پختونخوا کی نمائندگی کے بغیر ہوا ہے، بلوچستان کی نمائندگی کے بغیر ہوا ہے؟ دیکھیے 2 طرح کی نمائندگی اس میں موجود نہیں ہے. خیبر پختونخوا کے آدھے سینیٹرز جو ہے وہ جو کہ ریٹائر ہو گئے تھے، وہاں الیکشن نہیں ہوا، اور وہ نمائندگی ابھی تک غیر مکمل ہے، اور یہ معاملہ جو ہے نا مسلسل لنگران ہو رہا ہے. یہ ایک لمب یہ ہے، اور دوسری جو ہے نا وہ اسپیشل سیٹ والا مسئلہ بھی موجود ہے، اور اس میں بھی کچھ لوگ جو ہے ابھی تک وہ انہوں نے وہ نہیں کیا، اپنا وہ آگے اپنے آفسز کو فل نہیں کیا. تو یہ اس میں یہ ایک بات، یہ لکونہ بھی ہے. بالکل پروگرام میں شامل کریں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. جی ذرا دیکھتے ہیں کہ قانونی طور پر یہ چیزیں آگے کیسے بڑھیں گی. ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام نیوز ٹوڈے میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کو ٹرمپ صاحب کے آنے سے بہت امیدیں لگ گئیں، اور ظاہر ہے وہ پہلے تو امریکی غلامی نامنظور کا تھا، اب وہ کہتے ہیں کہ جو بائیڈن کے کان بھر کے مجھے حکومت سے نکالا گیا تھا، ٹرمپ صاحب واپس آ گئے ہیں. قادر مندوخیل سے پہلے اگر آپ اس پہ رسپونڈ کر دیں کہ کیا قانونی طور پر کوئی مدد کی جا سکتی ہے عمران خان صاحب کی جو نئی انتظامیہ، پھر میں کامران صاحب اور بسرا صاحب کا یہی سوال لے کے جاؤں.
دیکھیے یہ خواہش تو پی ٹی آئی کی رہی ہے. ابھی 4 دن پہلے میرے محترم لطیف کوسا صاحب میڈیا پہ آ کے یہ کہہ چکا ہے کہ ٹرمپ آنے دو پھر دیکھتے ہیں. اور ٹرمپ کو ان کو ایسی امید تھی کہ ٹرمپ آتے ہی عمران خان صاحب اور جیل کے دروازے کھل جائیں گے. کیا ان کو یہ نہیں پتا کہ یہی امریکن انتظامیہ تھی ایٹم بم کے بٹن دبانے میں؟ کیا نواز شریف صاحب نے مانی ان کی بات؟ نمبر 1 بات. دوسری بات یہ کہ ٹرمپ کا جو نمائندہ ہے، ابھی کل پرسوں میں سن رہا تھا ایئر وائٹ پہ، وہ کچھ ساجد تارڑ صاحب، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی عمران خان نے تو پورا امریکہ حکومت کو گالیاں دی، بلکہ یہ کہا کہ جب ان سے سوال کیا گیا کہ بھائی انہوں نے تو یہ کہا کہ بائیڈن حکومت، اس نے کہا نہیں، یہ بائیڈن تو ایک صدر ہے، لیکن وہ ڈونلڈ لو جو نا وہ تو ہمارا انتظامیہ ہے، وہ تو سرکاری ملازم ہے، اس کے بارے میں ہم کوئی بات برداشت نہیں کریں گے. اب ان بیچاروں کو تھوڑا سا حوصلہ ٹوٹ گیا. اب یہ کہتے ہیں انسانی حقوق کو پامالی کریں گے. انسانی حقوق کا پامالی خاک امریکہ کرے گا جو 40-45 ہزار زیادہ جو نا غزہ میں مسلمانوں کو مروایا ہے، 1.5 لاکھ سے زیادہ افغانستان میں، اور 80,000 پاکستانیوں کو مروایا ہے. یہ ہمارے لیے کام کریں گے انسانی حقوق ہوتا کیا ہے امریکہ کو کیا پتا؟ آج بھی عافیہ صدیقی جس کا کیس میں نے اسٹیبلش کیا پاکستان میں، جو یہ پاکستان کے کراچی گلشن اقبال کے ایریے سے ان کو اٹھا لیے اور جا کے افغانستان کو شو کیے اور جا کے امریکہ میں سزا دی، یہ انسانی حقوق، یہ ان کا خیال رکھیں گے؟ یہ ان کی غلط فہمی ہے، خوش فہمی ہے، اسی تنخواہ پہ یہ کام کریں گے. اور دوسری کامران بات یہ صاحب کہتے جی ہیں آخری جی جی دوسری بات بسرا صاحب کہتے ہیں آخری کال دیں گے. اور بھائی آخری کال کا سربراہ کون ہوگا؟ علی امین گنڈاپور، جو 2 مرتبہ بک چکا ہے، 2 مرتبہ آپ کے سارے ورکر کے جذبات کو بھیج چکا ہے، 2 مرتبہ جا کے ISI ہیڈ کوارٹر میں 10 گھنٹے اور 24 گھنٹے رپورٹ تھا، اور ٹھیک. سلمانی ٹوپی پہن کے اور سب اچھا چیزوں یہ میں سوال چل میں کے بسرا اور وہ صاحب کے پاس آپ کا لے کے جاؤں گی، یہ ویلڈ سوال ہے. آدمی تحریک چلائے گا. ٹھیک ہے. اچھا کامران صاحب، کیا کوئی قانونی مدد عمران خان صاحب کی جو ہے وہ آپ کو لگتا ہے باہر سے ہو سکتی ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے ان کے کیسز پینڈنگ ہیں، ان کو آج بھی ضمانت ملی ہے، ریلیف ملا ہے، اور ان کی بیگم صاحبہ جو ہیں لاہور سے ان کو آج ریلیف ملا، بیگم صاحبہ ان کی پہلے ضمانت پر رہا ہیں. یہ جو بیانیہ ہے، کیونکہ ظاہر ہے ایک طرف آپ کو یاد ہے کہ امریکی غلامی نامنظور کے اوپر انہوں نے پوری اپنی کیمپین چلائی تھی عدم اعتماد کے بعد، جس کا آپ بھی حصہ تھے عدم اعتماد کا. اس کو آپ اب کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ اب آج کل آپ کے تعلقات اچھے ہیں، تو اب آپ اس کو سمجھتے ہیں کہ کوئی مدد ہو پائے گی عمران خان صاحب کی؟ باوجود اس کے کہ ہمارے تعلقات ان کے ساتھ مناسب ہو گئے ہیں. اچھا اچھے نہیں، اچھے کا لفظ نہیں استعمال کریں گے آپ؟ نہیں ٹھیک ہے، وہ مطلب وہ تلخی ہمارے درمیان نہیں رہی. اچھے پیغامات وہاں سے بھی آتے ہیں، یہاں سے بھی اچھے پیغام چلے جاتے ہیں. گڈ وشز ایک دوسرے کو. ابھی عمران خان صاحب نے گڈ وشز بھجوائی تھی میرے ذریعے جو ہے نا، وہ اپنا مجھے اسد قیصر صاحب نے اور اپنا علی ظفر صاحب نے نیک خواہشات کا پیغام دیا تھا مولانا صاحب کے لیے، میں نے مولانا صاحب کو پہنچا دیا تھا. تو یہ بالکل اس کو آپ اچھے تعلقات کہہ سکتی ہے. ایسا ہے کہ ملکوں کے درمیان جو ہے نا کوئی رومانس نہیں ہوا کرتا، کوئی لو افیئر نہیں ہوتا، یہ مفاد کی بات ہوتی ہے. یہ کوئی 7واں بحری بیڑا 6ٹا بحری بیڑا کوئی نہیں آئے گا. یہ پارٹی کو اپنے لیڈر کے لیے خود کرنا پڑے گا. بھٹو سے زیادہ تو یہ مقبول نہیں تھے، یا بھٹو سے زیادہ جو ہے وہ ان کے دنیا میں تعلقات نہیں تھے. ضیاءاللہ ان کو پھانسی دے رہا تھا تو پھر اس وقت کتنی اپیلیں ہوئی تھی، کتنے ملکوں نے جو ہے نا بیچ میں انٹروین کرنے کی کوشش کی تھی، ایون ان ملکوں نے بھی جن سے ہم خیرات لیتے نہیں تھکتے. تو بھٹو کو وہ نہیں بچا پائے تھے پریکٹیکلی. تو یہ مطلب یہ تلخ حقائق ہے، اس میں کسی خوش فہمی میں رہنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو جو ہے کوئی کرنا ہے تو وہ خود کرنا ہے، اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے. وہ تحریک آپ کو لگتا ہے کہ جو تحریک کا بار بار اعلان ہے اور آخری کال ہے اور 3 لاکھ لوگ لے کے آنے کا پلان ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ بس وہی ایک راستہ ہے؟ لیڈرز کو کھڑا ہونا پڑے گا، لیڈرز کو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا پڑے گا. اس طرح سے نہیں ہوا کرتا. ورکر جو ہے بیچارہ کب تک مار کھائے گا؟ اب اس طرح سے نہیں ہوتا. بسرا صاحب، لیڈرز کو کھڑا ہونا پڑے گا. قادر مندوخیل صاحب نے جو بات کی وہی اور انداز میں کامران صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو تاثر ہے جو شیر افضل مروت اور فیصل چودھری اور فواد چودھری وغیرہ بات کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو چھوڑ کے آپ کے رہنما غائب ہو جاتے ہیں، تاثر تو اپنی جگہ پر حقیقت پر مبنی نظر آتا ہے نا، صرف کوئی فکشن کہانی تو نہیں ہے. نزیلہ پہلے میں آپ کو ایک سوال کا جواب دے دوں جو بہت جگہ پہ چل بھی رہا ہے، بلکہ ابھی آپ نے پوچھا بھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے کیا امیدیں ہیں. یہی سوال کل کوئی صحافیوں نے عمران خان صاحب سے جیل میں کیا تھا، تو انہوں نے بڑا کیٹیگوریکل اس کا جواب دیا ہے کہ بالکل
अगर कोई किसी किस्म की इंटरफेरेंस डोनाल्ड ट्रंप साहब की तरफ से होगी हमारे सिस्टम में, तो हम वो बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि वो हमें कोई मदद करें या वो हमें निकालने के लिए कोई एफर्ट करें। सर वो उनके हमें ज़ाती दोस्त हैं अपने जुल्फी बुखारी साहब, उनका पार्टी में सुन तो क्या ले, स्टेटस है? वो तो जा रहे हैं मिलने के मेरी लिए। बात मुझे तंजीला मुझे गुजारिश करने देना। जी जी उनका हमारा बिल्कुल क्लियर स्टांस है कि हमें अब इंशाल्लाह अपनी जाहिर है कि जो अवामी जद्दोजहद है उसी पे हमें इत्मीद है, चूंकि हमें अदालतों पे कोई इत्मीद नहीं रहा, पार्लियामेंट पे कोई इत्मीद नहीं रहा, जिसके लिए हमने कहा है कि हम फाइनल राउंड और फाइनल कॉल की तरफ जा रहे हैं और इंशाल्लाह इस हुकूमत का खात्मा 30 दिसंबर से पहले हो जाएगा। और दूसरी बात, जहाँ तक बात है अमेरिकन इलेक्शंस की, वो बड़ी क्लैरिटी है हमें। देखिए, हमें ज़्यादा खुशी इस बात की है तहरीक इंसाफ को और ख़ासतौर पे तमाम पाकिस्तानियों को भी कि जो रजीम चेंज हुआ पाकिस्तान में, जो बाइडेन इंतजामिया ने किया, डोनाल्ड नीको साइफर आया, उसके बाद यहाँ पर ये जो मौलाना फजल रहमान साहब का अपना बयान है, अब तो आ गया कि हमें जनरल बाजवा ने बुलाया कि आए, हमने अदम इत्मीद करना है इमरान खान को। अमेरिका ने कहा है कि अगर इमरान खान रहता है तो हमारे आपसे तल्लुकात अच्छे नहीं होंगे, अगर ये जाएगा तो सब कुछ माफ़ कर दिया जाएगा। तो हमें खुशी इस बात की है कि जो बाइडेन इंतजामिया ने जो रजीम चेंज किया, जो यहाँ पर इनके सहूलतकार थे, जो इनके आज बेनिफिशरीज हैं, जो PDM2 टोला था, ये सब अपने अंजाम को पहुंच गए, इंक्लूडिंग जो बाइडेन। हमें आज भी मैं कहता हूं कि जो इंसानी हकूक की पामाली पाकिस्तान में हो रही है, उसके हवाले से हमने यूएनओ में गए हुए हैं और आपने देखा है कि आज जैसे ही जो बाइडेन इंतजामिया हारी है, आज यूएनओ का भी इंसानी हकूक के हवाले से उनके तर्जमान का बयान आ गया है कि पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है, जो अदालती सिस्टम है, जिस तरह स्टैब्लिशमेंट कर रही है, जिस तरह इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ को कुचला जा रहा है, उसके ऊपर उनका बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है। और दूसरी बात, मैं आपको बात बताऊं, देखिए, हम आपके भी ज़राए हैं, मेरे भी ज़राए हैं। मेरे ज़राए से मुझे पता चला है कि फार्म 47 की इस जाली हुकूमत ने और स्टैब्लिशमेंट ने राब्ता किया है जो बाइडेन इंतजामिया से, जो बाइडेन से और स्टैब्लिशमेंट से, अमेरिकन स्टैब्लिशमेंट से, कि बताएं अब हमारा क्या करना है। तो आगे से सुना जो बाइडेन ने और अमेरिकन स्टैब्लिशमेंट ने ये जवाब दिया है कि हमें तो ट्रंप के आने के बाद अपनी जान के लाले पड़े हुए हैं, हम आपका तो क्या फिर आगे से ये सुन तो ले, आगे से जवाब इन्होंने, जो फार्म 47 की हुकूमत है और पाकिस्तानी स्टैब्लिशमेंट ने कहा, इसका मतलब है फिर असि तुहाडे ना ही समझिए। तो उन्होंने कहा ना नहीं समझिए, साडे नूं मार गए तो असीं तुहाडे नूं मार गए। बात ये है तंजीला कि हम बहुत क्लियर हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त मार्शल से भी बदतरीन हालात हैं। आइन को दफन कर दिया गया है, इंसानी हकूक का जनाजा निकल चुका है, माएँ बहनें बेटियां सबकी साझी होती हैं। आज उनको जिस तरह उनके घरों में दाखिल होकर हमारे जो जुल्म जबर हो रहा है वो सबके सामने। अच्छा, मैं आप लोगों की मौजूदगी का फायदा उठाना चाहती हूँ। कादर मंदोखेल साहब, इस बात का भी जवाब दे दीजिए और आईनी बेंचेस के मामले पे आप और कामरान साहब जरूर बताइए कि तंजीला सिर्फ एक फिक्रा कहना था। जी जी तंजीला सिर्फ एक फिक्रा, जी जी एक फिक्रा सिर्फ, मैं मेरे भाई हैं, मैं उनसे इजाजत लेके कर रहा हूँ कि कमला हारिस के हारने के बाद ना जितनी खलबली, जितनी बेचैनी मैंने ये फार्म 47 की हुकूमत में देखी है, इतनी तो कमला हारिस में परेशान नहीं है। देखिए, लेकिन सर वो जो इशू था, जो आपका सुन लेना, जो बोन ऑफ कंटेंशन था, वो आर्मी चीफ और बाकी चीफ्स की मुद्दत बढ़ गई, आपने भी उस पर आमीन कह दिया, वो सब खत्म हो जाएगा, ये सब खत्म हो जाएंगे। छोड़े, मैं फिर कह रहा हूँ ना, ये जाली निजाम को बचाने के लिए जो कुछ किया गया है, ये सब खत्म हो जाएगा और बड़ी जल्द खत्म हो जाएगा। मैं सिर्फ एक बात कह के कि कमला हारिस इतनी परेशानी है जितने ये परेशान। ठीक हो गया, ठीक हो गया। आगे बात प्रोग्राम में शामिल करते हैं एक और ब्रेक के बाद वापस आते हैं, गुफ्तगू को यहीं से जोड़ते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे। जी कादर मंदोखेल साहब, क्या वाकई को परेशानी है सर? तंजीला, मैं तो शौकत बसरा साहब के बारे में ये मेरा तासुर था कि ये सिर्फ गाली गलोच करता है मुखालफिन के लिए, ये जोक भी सुनाता है। ये मैं पहली मरतबा देखे, जो बात DGI को नहीं पता, जो बात CIA के सरबराह को नहीं पता, वो शौकत बसरा साहब मेरे भाई, वकील भाई है, वो इतना बाखबर आदमी है कि पाकिस्तानी हुकूमत का पैगाम भी पता है, बाइडेन हुकूमत का जवाब भी पता है। वाह वाह यार शौकत बसरा साहब, सुबह से मैं बड़ा टेंशन में था, भाग दौड़ में, आपने हंसा है, बड़ी मेहरबानी आपकी। लेकिन ये बता कि ये जो डोनाल्ड लू है, ये वापस बाइडेन इंतजामिया पे क्यों आ गए? क्योंकि डोनाल्ड लू जो ना वो ऑफिसर है, वो ऑफिसर है जो इमरान खान जिसके बारे में कहता था सैफर इला के, आजकल वो छोड़ दिए क्योंकि वहां से बाइडेन इंतजामिया, मैं आपको नाम बता रहा हूँ, साजिद तारड़ साहब जो
रिपब्लिकन का नुमाइंदा है, मुख्तलिफ चैनल पे आता है, उसने कहा भाई बाइडन को छोड़िए, वो तो सदर है, लेकिन जो डोनाल्ड लू है वो तो हमारा अफसर है, उसके बारे में जो इमरान खान ने जेर उगला है, जो गाली गलौज की है, वो हम कैसे भूल सकते हैं? ये अभी 2 दिन पहले अच्छा आप देख लो। अच्छा जरा इसको सवाल ये, अच्छा इसको अब ये बेचारे आ गए बाइडन पे, न बाइडन से कुछ मिलेगा, न ट्रम्प से कुछ मिलेगा, न वो जिसके लिए दुआएं मांग रहे थे मोदी के लिए, मोदी आएगा कश्मीर दिलाएगा, न उससे मिलेगा। ये बेचारा इसी तनख्वाह पे अच्छा ये काम करते मामलात रहेंगे, जो हैं टॉक शो चलता रहेगा। ठीक है, बेहतरी की तरफ कैसे जाएंगे? कामरान मुर्तज़ा साहब, आपको अभी ज़ाहिर है एक फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस हुआ है, हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान एक राब्ता था जो JUI के तवस्सुत से था। ज़ाहिर बात है आपको दोनों तरफ की आरा का भी पता है, दोनों तरफ तलखी कितनी है और विलिंगनेस कितनी है उसका भी अंदाज़ा है आपको। ये जो इल्ज़ामात हैं हुकूमत पर कि यहाँ पे फाशिज़म है, ये सिविल मार्शल लॉ है, इस तरह की बातें खान साहब भी करते हैं, उनकी जमात के लोग भी करते हैं, आपको लगता है कि अब हुकूमत अगर कोई आईनी तरमीम करवाना चाहती थी, उन्होंने करवा ली, ज़िमनी एजेंडे पे बहुत सारी अहम कानून साजी वो कर चुके हैं, जो अगर एक लम्हे के लिए माना जाए कि मकसद यही था कि आर्मी चीफ़ की मुद्दत बढ़ानी थी और मंसूर अली शाह साहब को चीफ जस्टिस बनने से रोकना था, दोनों मकासद पूरे हो गए हैं, उसके बाद कुछ सियासी माहौल में बेहतरी आपको नज़र आती? अभी तक नहीं आई है और अभी तक आ भी नहीं रही है। आज कोयटा में PTI का जलसा है और कोयटा में जो है ना, उन्होंने कोयटा छोटा सा शहर है, एक अजीब व गरीब माहौल पैदा किया हुआ है और बाकायदा शेलिंग की भी इतलात हैं कि कोई शेलिंग भी हुई है कोई इस तरह से। तो ये ज्यादती है। देखिए, हमको एक दूसरे को तस्लीम करना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा इख्लाफात थे JUI की और PTI की, हमने इसको जो है ना बहुत जो है उस तलखी को कम कर लिया है। यही काम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, PTI, इन सबको जो है वो करना होगा। इसी में हम सब की बका है और मुल्क की बका भी इसी में। हमको आपस में बैठना होगा, फेयर इलेक्शन का तरीकाकार ढूंढना होगा, फेयर होगा, फ्री होगा और जिद की जो है ना पॉलिटिक्स हमको ख़त्म करनी पड़ेगी। गलतियाँ हम सबके पार्ट में हैं, उन गलतियों के आदे से बचना चाहिए। हम इंसान हैं, गलतियाँ फिर भी हो सकती हैं, मगर जो जानबूझ के हम गलतियां करते हैं उनके आगे से बचना चाहिए। अच्छा, मुझे आईनी बेंचेस पे भी एक जल्दी से कमेंट कर दीजिए कि आईनी बेंचेस जो अब ज़ाहिर बन रहे हैं, आपको लगता है कि इससे जो मामलात हैं उसमें थोड़ा सा सुधार आएगा या ये मज़ीद कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा मामला कि आईनी बेंच क्या सुनेगा, सियासी नौयत के मुकदमे किधर जाएंगे? देखिए, फिलहाल फौरी तौर पे तो हुकूमत ने जो है ना वो डंग टप्पा वाली बात कर ली है, मगर ये अल्टीमेटली जो है ना ये मसाइल मजीद बढ़ेंगे। हर केस में ये इशू पैदा होगा। वो मैं आज खुद भी एक केस चला रहा था और हमारा केस आप कह लें कि कमज़ोर था, हम कमज़ोर फुटिंग पे थे। तो जो मेरे साथ को काउंसिल थे वो कोशिश कर रहे थे, कह रहे थे कि नहीं जी ये कॉन्स्टिट्यूशन बेंच में जाएगा, वो उस बेंच से कम निकालना चाह रहे थे। तो अगर जो है वो अगर हमने इस तरह से काम करना है तो हम दोनों में किसी में कादर साहब वकील होंगे, किसी में मैं होऊंगा, तो एक केस मेरा कमजोर होगा, एक केस उनका कमजोर होगा। हम उधर से जो है ना वो पास देंगे, दूसरी तरफ से पास आएगा, इस तरफ एक नया जो है ना कॉम्प्लिकेशन पैदा हो जाएगी। सुप्रीम कोर्ट पूरी की पूरी इनफैक्ट जो है ना कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है और सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार ना कम किया जा सकता है। एंट्री 55 जो फोर्थ शेड्यूल की एंट्री 55 है उसकी प्रेजेंस में, और ना कम हुआ है। इन्होंने अटेम्प्ट की थी कि उसको भी उड़ा दे, मगर वो नहीं उड़ा पाए। ठीक है, शौकत बस्तर साहब लास्ट कमेंट आपका जी, फिर मैं लास्ट कमेंट यही है, जो बात कामरान मुर्तज़ा साहब खुल के नहीं कह रहे, मैं बता देता हूँ। किसी तौर पर ये जो गैर आईनी तरमीम पास हुई है ये नहीं रहेंगी। और दूसरी बात, सर उन्होंने तो वोट दिया है, वो तो साथ है तरमीम के, उनकी तर्जुमानी क्यों कर रहे हैं? मेरी गुजारिश तो सुन ले, इंशाल्लाह दोबारा वो हमारे साथ पहले भी राब्ते में और बड़ी अच्छी बातें की कामरान मुर्तज़ा साहब ने, हमारे साथ उनके अच्छे तल्लुकात हैं। उनको दोबारा जब इंशाल्लाह 2025 में जो पार्लियामेंट आएगी, जो इमरान खान साहब 2/3 मेजॉरिटी के साथ आएंगे, तो आप देखेंगे ये तमाम का तमाम सिस्टम रिवर्स हो जाएगा। और दूसरी बात, ये बेचारे तो अपना सामान बांध के भाग रहे हैं। कुछ जिनीवा के अंदर सुना साजिश हो रही है, जैसे लंदन प्लान हुआ था, अभी वो बीबी जो है वो पहुंच चुकी है वहां पे, और लोग भी पहुंच रहे हैं। अब ये जिनीवा प्लान कर लें, ये लंदन प्लान कर लें, जी का जाना ठहर गया है। सुबह गया कि शाम गया। ठीक, कादर मंदोखेल साहब, हमारा तो मुतालबा पता है क्या है? हमारा मुतालबा क्या है? जी, इनके जो बाकी बच गए हैं ना पाकिस्तान में, इनके नाम ECL में डाले जाएं, शहबाज शरीफ। और देखना आपने एक साल कैसी बातें कर रहे हैं, अभी तो मौलाना साहब भी लंदन गए हुए हैं, आप तो बाहर जाने, हर बाहर जाने को साजिश कह देते हैं यार, आप कैसी बातें करते हैं? मौलाना साहब आ जाएंगे। देखिए मौलाना साहब का हमें कोई पता, उन्होंने आना ही आना है, लेकिन ये जो बेचारे सियासी मस्खरे रह गए, इनकी सियासी हैसियत तो है नहीं है, ये अब चूहों की तरह भागने शुरू हो गए। जैसे जब कुछ शिप डूबता है ना समंदर में,
تو پھر لوگ چھلانگیں لگاتے ہیں. اب یہ بیچارے اس سے اترنے شروع قادر مدوخیل صاحب کون سا لیڈر بھاگ گیا بھائی؟ شوکت بسرا صاحب آپ نے ابھی کہا ان کو بہت خبریں ہیں تو بتائیں کون بھاگ رہا ہے؟ دیکھیں بسرا صاحب کا اپنا چوہا جیل میں بند ہے، سزا یافتہ، اور اس چوہے کا بس نہیں چل رہا ہے، کبھی اس ورزش کے نام پہ، کبھی خوراک کے نام پہ، کبھی ملاقات کے نام پہ روتا رہتا ہے. تو یہ چوہے جو نا اپنے وہ کرے، اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ اور فلانا کے انتظار فلانا کا، اور یہ بسرا صاحب جو ہے نا 2025 کی خواب کس بات کا دیکھ رہے ہیں؟ 2029 میں الیکشن ہوگا اور آپ کا یہ بگوڑا پھر بک جائے گا. گنڈپور یہ جتنی لمبی سی زلفے کی، یہ اتنا کمزور آدمی ہے، اور یہ پھر سلیمانی ٹوپی پہن کے کارکنوں کو پولیس کے رحم کرم پہ چھوڑ کے بھاگ جائے گا. کچھ نہیں کریں گے. جی شوکت بسرا کامران صاحب آپ انجوائے کر رہے ہیں، میں بسرا صاحب سے کامنٹ کروں. جی مدوخیل صاحب کو یہ پوچھیں کہ آصف علی زرداری، میاں نواز شریف، مریم بی بی، سلمان شہباز، یہ سب کدھر ہیں؟ کون سے چوہے بھاگے ہیں؟ آصف علی زرداری اصل کے اندر وہ آصف علی زرداری صاحب بھاگ چکے ہیں. نہیں آصف علی زرداری صاحب کا پاؤں فریکچر ہے سر، اور ان کی چلیں بہت شکریہ جی. بیٹھے قائم مقام صدر پاکستان ہے، ٹھیک ہے، بیٹھا ہوا ہے کامران مرزا صاحب، قادر مدوخیل صاحب، شوکت بسرا صاحب، آپ اچھی طرح جانتے ہیں. آپ تینوں کا بہت شکریہ جی. وقت ختم ہو گیا پروگرام کا، سوری. جو یہ ایک دوسرے پہ الزام تراشی ہے، ظاہر ہے یہ جو سیاسی ماحول اس وقت بنا وہ اس تلخی میں یہ الزام تراشی تو پارٹ آف دا ڈسکشن اور ڈسکورس ہے ہی. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.